1612 ईस्वी में लक्ष्मी नारायण और कोजहाजों के हुक्मरानों के दरमियान जंग का आगाज हो गया था। मुगलों ने इस तसादम से फायदा उठाते हुए कोजहाजों पर कब्जा कर लिया, लेकिन उस कब्जे के नतीजे में मुगलों को उस नस्ल के सारे हुक्मरानों से मुतसादिम होना पड़ा। दरअसल उस नस्ल के लोग 13वीं सदी ईस्वी में यहाँ आए और उन्होंने आसाम के मरकजी और शिमाली इलाकों में अपनी हुकूमत कायम कर ली थी। ये लोग शैतान को पूजते थे और शब खून मारने में महारत रखते थे। इनके कबीले में जो शख्स ज्यादा ताकतवर होता अपनी हुकूमत कायम कर लेता और दूसरों को गुलाम बनाकर मकानत वगैरह की तामीर शुरू कर देता। उनके लश्कर में सिर्फ प्यादे शामिल थे या हाथी हुआ करते थे। जब ये लोग औरंगजेब आलमगीर से टकराए तो उस दौर तक उन्होंने बंगाल के साथ झड़पों के दौरान आतिशगिरी मादा जंगों में इस्तेमाल करना सीख लिया था, लेकिन जब औरंगजेब आलमगीर उनके खिलाफ हरकत में आए तो ये औरंगजेब का मुकाबला न कर सके। औरंगजेब ने उन्हें अपना मुते और फर्माबरदार बनाकर रखा। तख्त नशीन होने के बाद औरंगजेब आलमगीर को बंगाल में भी कुछ बगावतों का सामना करना पड़ा। दरअसल बिहार और आसाम के राजाओं ने मशरिक और मगरिब के अतराफ से यलगार करते हुए पेशकदमी की और वो इलाके जो मुगलों की ममलिकत में शामिल थे उनमें से कुछ पर कब्जा कर लिया। ये औरंगजेब के दौरे हुकूमत का शुरू का ज़माना था, लिहाजा उस वक्त औरंगजेब का कोई बड़ा लश्कर वहाँ मौजूद न था। चुनांचे बागी राजाओं ने गुवाहाटी शहर पर कब्जा कर लिया और पूरे ज़िले में उन्होंने लूटमार मचा कर रख दी। उन्होंने बिहार के अंदर जो मुगलों का लश्कर था उससे भी पीछे हटने पर मजबूर कर दिया था। लिहाजा औरंगजेब ने अपने एक सालार मीर जमला को जून 1660 ईस्वी में बंगाल का वाली बनाकर भेजा और हुक्म दिया कि वो बागी राजाओं की सरकूबी के सख्ती से काम ले और जो इताअत व फर्माबरदारी कबूल ना करे उन्हें सख्त से सख्त सजा दे। मीर जमला 11 नवंबर 1661 ईस्वी को 12,000 घुड़सवारों और 300 प्यादा 330 बहरी कश्तियों के साथ बागियों पर हमलावर हुआ। उसने 29 दिसंबर को बिहार पर कब्जा कर लिया। उस कब्जे के लिए उसे किसी खास मज़ाहमत का सामना न करना पड़ा, इसलिए कि बगावत खड़ी करने वाले राजाओं को जब ये खबर हुई कि उनकी सरकूबी के लिए औरंगजेब आलमगीर का एक लश्कर उनकी तरफ पेशकदमी कर रहा है तो औरंगजेब आलमगीर का नाम ही उनके लिए खौफ व दहशत बन गया था और वो भाग खड़े हुए। इसके बाद मीर जमला 14 जनवरी 1662 ईस्वी को आसाम पर हमलावर होने के लिए रवाना हुआ। मीर जमला ने बागियों पर इस कदर तेजी और शिद्दत से हमले किए कि जगह जगह बागियों को बदतरीन शिकस्त देते हुए न सिर्फ ये कि उन्हें दरियाई ब्रह्मपुत्र के करीब पसपा होने के लिए मजबूर कर दिया, बल्कि उन बागियों के पास जो बड़ी कुव्वत थी उसे भी नेस्तो नाबूद कर दिया। उस टकराव के बायस मीर जमला ने बागियों पर हमलावर होकर उन्हें पे दर पे शिकस्तें देकर 8 अहम किलों पर कब्जा कर लिया था। इसके बाद मीर जमला आगे बढ़ा और उन बागियों के दारुल हुकूमत के गुड़गांव पर भी वो काबिज हो गया। बागियों के शहर गुड़गांव पर कब्जा करने के बाद मीर जमला ने हालात का जायजा लेना शुरू किया। आसाम का राजा और उसके साथी पहाड़ी इलाकों में जाकर रूपोश हो गए थे। दूसरी तरफ मीर जमला ने हालात को देखते हुए फैसला किया कि आइंदा मौसम बरसात तक हालात का रुख जांचा जाए, क्योंकि वो सारे इलाके उसके और उसके लश्करियों के लिए नए थे, लिहाजा पहले वो उनसे वाकिफ होना चाहते थे, इसके बाद कोई कार्रवाई करना चाहते थे। मीर जमला ने उन बागियों के दारुल हुकूमत में अपने लश्कर का एक हिस्सा छोड़ा, कुछ तोप खाने को भी वहां रखा और खुद लश्कर के एक हिस्से के साथ एक करीबी मौजू मथुरापुर की तरफ कूच कर गया। मथुरापुर के कुर्बुत जवार में उसने बहुत सी अपनी चौकियां कायम कर दी
تاکہ آنے والے دور میں ان چوکیوں کے ذریعے دشمن کے خلاف پیش قدمی کرنے میں آسانی رہے اور ذرائع آمد و رفت پر بھی کڑی نظر رکھی جا سکے۔ چونکہ ان دنوں دریا کا پانی اترا ہوا تھا، لہٰذا دریا کو پار کر کے چوکیاں قائم کرنا آسان تھا۔ اس طرح میر جملہ نے اپنی کشتیوں کو بھی حرکت میں لاتے ہوئے وہاں سے لگ بھگ 18 میل کے فاصلے پر اپنا ایک بحری اڈا بنا دیا۔ میر جملہ اپنی طرف سے دشمن سے نمٹنے کے لیے اچھے انتظامات کر رہا تھا، لیکن جب مئی کا مہینہ شروع ہوا، موسم برسات کا آغاز ہوا تو سیلاب شروع ہو گیا۔ سیلابوں کی وجہ سے میر جملہ نے جو اپنے لشکر کے 2 حصے کر دیے تھے، ان کے درمیان رابطہ منقطع ہو گیا اور اپنے لشکر کا وہ حصہ جو اس نے گڑگاؤں میں چھوڑا تھا، وہ ایک طرح سے سیلابی پانی کے باعث محصور ہو کر رہ گیا تھا۔ اس کے علاوہ میر جملہ کو یہ بھی مصیبت آن پڑی کہ سیلاب کی وجہ سے خوراک کی باہم رسانی اس حد تک مفلوج ہوئی کہ ہزاروں مویشی بھوکوں مر گئے۔ سیلاب شروع ہوتے ہی باغیوں نے ان کی حفاظتی چوکیوں پر حملے شروع کر دیے جو میر جملہ نے بنوائی تھی۔ ساتھ ہی باغیوں نے میر جملہ کے اس حصے پر بھی شب خون مارنا شروع کر دیے تھے جو اس وقت گڑگاؤں میں مقیم تھا۔ اب میر جملہ کے لشکر کے دونوں حصے ایک طرح سے اذیت ناکی میں مبتلا ہو گئے تھے اور مزید مصیبت یہ آن پڑی کہ اگست کے مہینے میں میر جملہ کے پڑاؤ میں جو گڑگاؤں میں واقع تھا، وبا پھوٹ پڑی۔ اس وبا کی وجہ سے مغل لشکری اتنی کثیر تعداد میں مرنے لگے کہ دیکھتے ہی دیکھتے میر جملہ کے لشکر کی تعداد 1/4 کے لگ بھگ رہ گئی۔ دوسری طرف سیلاب کی وجہ سے انہیں مناسب خوراک اور دوائیں بھی میسر نہ تھی۔ ان حالات کے پیش نظر میر جملہ نے سیلاب کم ہونے کے بعد متھرا پور کے توپ خانے اور بچے کچے لشکریوں کو بھی گڑگاؤں میں منتقل کر دیا تھا۔ برسات کا موسم جب ختم ہوا، اکتوبر کے مہینے میں سیلابوں کے ریلے میں کمی آ گئی، تب رسد کا سلسلہ اور نظام بھی بحال ہو گیا۔ اس کے بعد میر جملہ نے باغی راجا کے خلاف اپنی کارروائی شروع کر دی اور جا بجا اسے شکست دے کر اس کا ناطقہ بند کر دیا۔ باغی راجا اپنے لشکر کے ساتھ پھر پہاڑوں کی طرف بھاگ گیا تھا۔ جب اس نے دیکھا کہ کسی طرح بھی میر جملہ سے نجات نہیں ملتی اور یہ کہ اگر حالت جوں کے توں رہے تو پھر میر جملہ اس کا اور اس کے سارے ساتھیوں کا خاتمہ کر دے گا، لہٰذا اس نے صلح کی درخواست کی جو منظور کر لی گئی۔ اس طرح ایک طرح سے میر جملہ نے باغی راجا کو جھکنے پر مجبور کر دیا تھا، لیکن اس کی بدقسمتی کہ جب وہ یہ ساری کارروائی مکمل کرنے کے بعد واپس ہوا تو بیمار پڑ کے وفات پا گیا۔ اورنگزیب عالمگیر کے اس سالار میر جملہ نے بڑی ذہانت، بڑی دانشمندی، دلیری اور فہم و فراست سے باغیوں کو اپنے سامنے جھکنے پر مجبور کر دیا تھا۔ گو باغی بار بار لشکر پر حملہ ہوتے تھے، اس کے باوجود وہ ان سے بے حد رواداری کا سلوک کرتا، کسی سے بھی اس نے کبھی غیر انسانی سلوک نہ کیا۔ مورخین لکھتے ہیں کہ بلا شبہ ان باغی علاقوں کو مطیع اور فرما بردار کرنے کا کام میر جملہ ہی ادا کر سکتا تھا۔